अस्सलाम वालेकुम क्लास 4 हमारा फर्स्ट सेमेस्टर हो चुका है और अब हम सेकंड सेमेस्टर का फर्स्ट यूनिट यानी यूनिट 3 शुरू कर रहे हैं। अब देखिए फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर तो आपका सिलेबस बहुत कम हो गया था लॉकडाउन की वजह से, वो इसलिए कि आप मुस्तकिल घर पर ही थे और कितने बच्चे बाद में आए जिन्होंने काम कंप्लीट किया, तो इसकी वजह से हमें सिलेबस को शॉर्ट करना पड़ा। लेकिन अब कोई सिलेबस शॉर्ट नहीं होगा, बिल्कुल प्रॉपर उसी तरह पेपर होंगे। तो अब आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप वीडियो को 2 से 3 मरतबा सही तरह देखें ताकि वीडियो की मदद से ही आपको अच्छी तरह याद हो जाए। सही है, और पूरी तवज्जो से देखें। चलिए अब आज हम अपना नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, कायद-ए-आज़म म्यूज़ियम हाउस। कायद-ए-आज़म म्यूज़ियम हाउस। किताबें ले आइए, खोल के बैठ जाइए, पेंसिल हाथ में ले लीजिए ताकि जो मुश्किल अल्फाज हों, जैसा आप क्लास में अंडरलाइन करते थे और फिर टीचर आपको बताते थे, इस तरह अब आप घर पर बैठकर ये काम करेंगे। थोड़ी सी देर के लिए यहाँ पर वीडियो को रोक दें, मैं शुरू कर रही हूँ। जमात चहारुम के तुलबा व तालबात, आप किस क्लास में? क्लास 4th में। 4th को उर्दू में क्या कहते हैं? चहारुम। जमात चहारुम के तुलबा व तालबात आज कायद-ए-आज़म म्यूज़ियम हाउस कराची का तालीमी दौरा कर रहे थे। तालीमी दौरा आप समझते हैं यानी विजिट, कहीं जाना और उसको देखना, जाकर उसको देखना। अब तालीमी दौरा यानी वहाँ से मालूमात लेना, इल्म लेना वहाँ से, तो ये तालीमी दौरा होगा। तालीमी दौरा कर रहे थे। ये इमारत शाहराह फैसल और फातिमा जिन्ना रोड के संगम पर वाक़या 2 मंजिला इमारत है। अब ये इमारत है कहाँ? इमारत किसे कहते हैं? बिल्डिंग को कहते हैं। ये इमारत कहाँ है? शाहराह फैसल और फातिमा जिन्ना। अब जब कभी आप अपने पेरेंट्स के साथ कभी दूर की तरफ जाना हो, जैसे लांडे या सदर की तरफ जाना हो, तो अपने पेरेंट्स को कहिएगा कि आपको शाहराह फैसल के रास्ते से लेके जाएं ताकि आपको पता चले शाहराह फैसल कौन सी है। तो ये जो इमारत है ये शाहराह फैसल और फातिमा जिन्ना रोड के संगम पर वाक़ है। संगम का मतलब क्या है? संगम का मतलब होता है जहाँ दोनों आके मिल रहे हैं, जहाँ दोनों आके रोड मिल रहे हैं वहाँ पर वाक़या है। कौन सी जगह पे वाक़या है? शाहराह फैसल और फातिमा जिन्ना रोड, फातिमा जिन्ना रोड, इसके संगम पे यानी जहां ये रोड मिल रहे हैं वहां वाक़या है, इसके संगम पे वाक़या है। ये इमारत शाहराह फैसल और फातिमा जिन्ना रोड के संगम पर वाक़या 2 मंजिला इमारत है। कितनी मंजिला है? 2 मंजिला। इमारत देखने के दौरान तुलबा के जहन में बहुत से सवालात उभर रहे थे। अब वो देखते जा रहे थे यानी विजिट करते जा रहे थे, दौरा कर रहे थे और सवालात उनके जहन में आ रहे थे। सवालात क्यों आते हैं जहन में? देखिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा है कि मैंने तुम्हारे लिए इस दुनिया को मुसख्खर कर दिया है, यानी दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला ने हमारे अंडर में कर दी है। देखिए जब भी हम गाड़ी भी चला लेते हैं, पहले तो ज़माने में जब गाड़ियाँ नहीं होती थी तो ऊँटों पे सफ़र करते थे या घोड़ों पे सफ़र करते थे, तो यानी उन जानवरों को भी हमारे हाथ में उनकी लगाम दे दी और हम काबू कर लेते हैं। तो यानी अल्लाह ताला ने मुसख्खर कर दिया है हमारे लिए इस दुनिया को, यानी हम दुनिया को तस्खीर कर सकते हैं। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने हमारे अंदर एक जुस्तजू डाल दी। जुस्तजू तो समझते हैं ना, मतलब ये क्या है, ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, ये सवालात उभरते हैं फिर हमारे जहन में। जब हम किसी चीज़ की जुस्तजू करते हैं तो ये सवालात उभरते हैं। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे अंदर जुस्तजू का जज्बा जो है वो वदियत किया हुआ है। वदियत यानी अल्लाह की तरफ से मिला हुआ है, हमें वदियत हुआ हुआ है, वदियत हुआ हुआ है।
یعنی ہمیں اللہ کی طرف سے ملا ہوا ہے یہ جذبہ، اس لیے جب ہم کسی نئی چیز کو دیکھتے ہیں تو ہمارے اندر ایک دم کیا ہوتے ہیں، سوالات ابھرتے ہیں۔ جب وہ عمارت کے باہر بنے باغ میں سستانے اور ناشتہ کرنے بیٹھے، سستانے یعنی جب ہم تھک جاتے ہیں تو اپنی تھکن اتارنے جو بیٹھتے ہیں اسے کہتے ہیں سستانے، یعنی آرام کرنے، اور ناشتہ کرنے بیٹھے تو انہوں نے اپنے اساتذہ پر سوالات کی بوچھاڑ کر دی۔ بوچھاڑ یعنی پہ در پہ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد سوالات، اسے کہتے ہیں بوچھاڑ کر دینا، سوالات کی بوچھاڑ کر دی۔ اب دیکھیں لکھا ہوا کیسے، بوچھاڑ۔ یہ عمارت، اب کیا سوالات تھے وہ، یہ عمارت کب بنی تھی، اتنی خوبصورت عمارت کو بنانے والا کون تھا، کس کس نے اس میں رہائش اختیار کی، رہائش یعنی رہے، رہائش اختیار کی یعنی خود وہ وہاں رہائش پذیر ہوئے۔ نثار کی لکھائی خوشخط اور لکھنے کی رفتار بھی تیز تھی، یعنی نثار کی لکھائی خوشخط، جو وہ لکھتا تھا وہ بھی بڑی اچھی تھی اور لکھنے کی رفتار بھی بہت تیز تھی۔ اس لیے مس نگہت نے کاغذ قلم اٹھایا اور تمام طلباء کے سوالات ایک ہی جگہ لکھنے کی غرض سے نثار کو دے دیا۔ یعنی انہوں نے یہ کہا کہ پہلے ایک سارے سوالات ایک پرچے پہ لکھ لو۔ دیکھیں یہ طریقہ ہوتا ہے کسی سے سوالات کرنے کا، یہ منظم لوگوں کا طریقہ ہوتا ہے، یعنی جو ہر کام بہت ترتیب سے، بہت سوچ سمجھ کے کرتے ہیں اور بے ہنگم نہیں ہوتے، ایک چیز ادھر بکھری بھی نہیں ہوتی، دوسری چیز ادھر بکھری بھی نہیں ہوتی، بلکہ ہر چیز بہت سیکوینس سے اور طریقے سے کرتے ہیں۔ ان کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ جب وہ مارکیٹ جا رہے ہیں تو جانے سے پہلے لسٹ بناتے ہیں کہ بھائی ہمیں کون کون سا سودا خریدنا ہے۔ اب یہ نہیں کہ مارکیٹ ہو کے آ گئے کریں ہاں یہ تو بھول کے آ گئے، یہ چیز نہیں ہوتی ان کے اندر، اس سے وقت ضائع ہوتا ہے۔ تو اسی طرح جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ہم کسی سے لیکچر لے رہے ہوتے ہیں یا ہم ایسی جگہوں کا وزٹ کر رہے ہوتے ہیں تو سوالات تو جیسے جیسے آپ چیزوں کو دیکھتے جائیں گے سوالات آپ کے ذہن میں آتے جائیں گے، لیکن جب آپ کسی سے پوچھنے کھڑے ہوں گے تو اگر 4 سوالات آپ کے ذہن میں آئیں گے تو ایک ہی یاد رہے گا اور آپ جلدی میں، کیونکہ آپ کو یہ ہو رہا ہوگا کہ میں کہہ دوں، اس کو ہو رہا ہوگا وہ کہہ دے، اس کو اس دوسرے طالب علم کو ہو رہا ہوگا وہ کہہ دے، تو اس طرح صحیح طرح سب کو موقع بھی نہیں ملتا اور دوسرے آپ نے جو اتنے سوالات سوچے ہوئے ہوتے ہیں سب گڑبڑ ہو جاتے ہیں اور آپ بھول جاتے ہیں۔ تو اسی طرح کسی لیکچر کو، اس ویڈیو کو بھی دیکھنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ تسلی کے ساتھ آپ سنتے رہیں اور ساتھ ساتھ یہ بھی کریں کہ اگر اس طرح کے کوئی سوالات پوچھتے ہیں تو پہلے وہ سارے سوالات لکھ لیں۔ اور اسی طرح جب آپ کسی کا لیکچر سن رہے ہیں تو اب جو سوالات آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں اسے لکھتے جائیے، ذرا تیز ہاتھ چلا کے دیکھیں۔ یہاں پر نثار کی رائٹنگ تیز تھی، اس کی لکھائی خوشخط تیز تھی، اس لیے مس نے اس کے ہاتھ میں دیا، کیونکہ اگر کسی کی سلو ہوگی تو وہ پتہ چلے گا سامنے والا جتنی اسپیڈ سے بول رہا ہے وہ تو لکھ ہی نہیں سکے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی لکھائی کی بھی تیز کریں، جب آپ بڑی کلاسز میں جاتے ہیں تو اس کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ طریقہ صحیح طریقہ ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک پرچہ دیا، ایک پیپر دیا انہوں نے نثار کو اور یہ کہا سب کے سوالات پہلے ایک جگہ لکھ لیں۔ تو دیکھیں ایک امپریشن پڑے گا، جو نگراں آپ کو دکھا رہا ہے اس پہ بھی ایک امپریشن پڑے گا کہ بھائی کتنے نظم و ضبط والے اور کتنی تنظیم والے بچے ہیں یہ۔ یوں انٹرویو کے سوالات ایک پرچے پر تیار ہو گئے۔ ناشتے کے بعد یہ سب دوبارہ عمارت کے اندر گئے اور نگراں سے ایک انٹرویو لینے کی اجازت مانگی۔ نگراں یعنی جو وہاں کی دیکھ بھال کرتا ہے، چیزوں کو رکھتا ہے، ساری جو ہے اس کی تنظیم کو اس کی دیکھتا ہے، اس کو نگراں کہتے ہیں۔ انہوں نے کمال مہربانی سے ان سب سے بات کرنے کے لیے عمارت کا ایک بڑا کمرہ منتخب کیا۔ اب دیکھیں وہ کتنے منظم تھے، انہوں نے یہ نہیں کیا کہ جب آپ نے اجازت مانگی وہیں سوالوں کے جواب دینے کھڑے ہو گئے، وہ یہ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اس کے لیے باقاعدہ ایک پلیس رکھی ہوئی تھی جہاں سب بچوں کو انہوں نے وہاں جمع کیا اور پھر اس کے بعد انہوں نے ان سے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے آپ اب سوالات مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو کمال مہربانی یعنی مہربان وہ اتنے ہوئے کہ انہوں نے باقاعدہ اتنا ٹائم دیا کہ وہ باقاعدہ ایک جگہ کے اوپر لے کے گئے اور وہاں اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ راضی تھے اس بات کے اوپر کہ جتنے سوالات آپ چاہیں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ طلباء نے انہیں السلام علیکم کہا۔ جب ہم کسی کو
کوئی ہمارے پاس انٹر ہو کلاس میں تو یہ ادب کا تقاضا ہے کہ جب آپ کسی سے ملیں تو فوراً پہل کریں سلام کرنے میں. ویسے بھی ہمارے دین میں یہ ہے کہ جو سلام کرنے میں پہل کرتا ہے وہ اللہ کے نزدیک ہوتا ہے. لیکن جب کوئی سلام کرے تو فوراً اس کا جواب دیں وعلیکم السلام، یعنی تم پر بھی سلامتی ہو. نگراں نے جواب میں وعلیکم السلام کہا. کچھ طلباء فرش ہی پر بیٹھ گئے اور کچھ کھڑے رہے. اب دیکھیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ایسی جگہوں پہ آپ کو جگہ نہ ملے تو اس کا یہ طریقہ نہیں اس کو دھکا دے رہے ہیں اس کو دھکا دے رہے ہیں، بلکہ جہاں جس کو جگہ ملے، اور بہت اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ جہاں جس کو جگہ ملے اسے ہٹانے کی ضرورت نہیں ہے، زبردستی جو ہے اس کو وہاں گھس کے بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جہاں جگہ ملے وہیں بیٹھ جائیں، وہیں کھڑے ہو جائیں. یہ اچھے لوگوں کا طریقہ ہوتا ہے. شور شرابہ نہ کریں، خاموش رہیں. خاص کر جب ہم ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں یا کسی محفل میں جاتے ہیں تو اس محفل کا تقاضا یہ ہوتا ہے، اس کے آداب یہ ہوتے ہیں کہ ہم تیز آواز میں بات نہ کریں. تیز آواز میں اچھے تعلیم یافتہ لوگ بات نہیں کرتے. جہاں آپ کی ضرورت ہے، اگر آپ مقرر ہیں اور کچھ بول رہے ہیں تو آپ کی تیز آواز کی ضرورت ہے، اب آپ کو تیز آواز کرنی پڑے گی. لیکن نارمل شخص ہیں آپ، جیسے یہاں اسٹوڈنٹ ہیں، تو آپ کو اگر آپس میں بھی بات کرنی ہے تو اتنی ہلکی آواز میں کرتے ہیں کہ ایک نے کہی تو بس دوسرے ہی نے سنی، کسی تیسرے نے نہیں سنی. اس طرح آپس میں ہلکی آواز میں اول تو کوشش ہی کرتے ہیں کہ بات چیت ہی نہ کریں تاکہ شور شرابے والا ماحول نہیں ہو. اس سے آپ کا امپریشن اچھا پڑے گا. اب سب سے پہلے کس نے سوال کیا؟ نصاب میں. اس خوبصورت عمارت کا رقبہ کتنا ہے؟ رقبہ کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے یہ بورڈ ہے نا، یہ بورڈ ہے، تو یہ بورڈ کا یہ والا حصہ جس پر میں لکھ رہی ہوں، یہ رقبہ کہلاتا ہے. اسی طرح جس گھر میں آپ رہتے ہیں تو جو جگہ آپ کے پاس ہے جس پہ آپ رہ رہے ہیں وہ زمین، وہ پوری جگہ جو ہے وہ کیا کہلائے گی؟ رقبہ کہلائے گی. اسے آپ انگلش میں کہتے ہیں ایریا. تو اس نے کیا سوال کیا؟ اس خوبصورت عمارت کا رقبہ کیا ہے؟ اس کا رقبہ 10,214 گز پر محیط ہے. محیط کا مطلب گھیرا ہوا ہے. اس عمارت نے اتنی جگہ کو گھیرا ہوا ہے. کتنی جگہ کو گھیرا ہوا ہے؟ رقبہ کیا ہے اس کا؟ رقبہ ہے 10,214 مربع گز، یعنی اسکوائر یارڈ. اب آپ نے یہ میتھ میں پڑھا ہے کہ ہم جب ایریا لکھتے ہیں تو ایریا کا یونٹ جو ہوتا ہے، اگر وہ آپ جو ہے وہ یارڈ یعنی گز میں لے رہے ہیں تو تب اسکوائر گز لکھیں گے، یعنی اسکوائر یارڈ لکھیں گے. اور جب آپ میٹر میں لے رہے ہیں تو اسکوائر میٹر لکھیں گے، اور اگر آپ سینٹی میٹر میں لے رہے ہیں تو اسکوائر سینٹی میٹر لکھیں گے. ٹھیک ہے. اب دوسرا سوال سیف نے کیا. اس عمارت کا معمار، یعنی معمار کسے کہتے ہیں؟ معمار بنانے والے کو کہتے ہیں. معمار کسے کہتے ہیں؟ بنانے والے کو، جس نے تعمیر کیا ہو، جس نے تعمیر کرنا. معمار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تعمیر کرنا، یعنی جس نے تعمیر کیا ہو. اس عمارت کا معمار یعنی بنانے والا کون ہے؟ سیف نے سوالات کا پرچہ اشال کی طرف بڑھا دیا. اب دیکھیں نثار کی اعلیٰ ظرفی دیکھیں، سب کے سوالات اس نے لکھے لیکن دیکھیں یہ تہذیب اور تمیز کا تقاضا ہے کہ جو اس نے اپنا سوال لکھا تھا وہ سوال اس نے پوچھ کے پھر پرچہ کیا کیا، جو جس نے سوال کیا تھا اس کی طرف اس نے بڑھا دیا. یہ ہے اعلیٰ ظرفی اور یہ ہے اچھی بات. یہ نہیں کہ اگر اس کی لکھائی تیز تھی اور اس نے لکھا تو اب بس خود ہی سوالات کرتا رہتا، سارے بچوں کو موقع ہی نہیں دیتا، وہ شکلیں تکتے. یہ نہیں کیا اس نے. دیکھیں کتنی اچھی بات کی اس بچے نے. اس عمارت کا معمار بنانے والا کون ہے؟ اب سیف نے سوالات کا پرچہ اشال کی طرف بڑھا دیا. اس نے اپنا سوال کر لیا تو نگراں نے جواب کیا دیا؟ اس وقت کے معمار ایچ سوماک نے یہ عمارت بنائی تھی. کس نے بنائی تھی؟ ایچ سوماک نے یہ عمارت بنائی تھی. انگلش نیم ہے ایچ سوماک. ٹھیک ہے. یہ کون ہے؟ یہ معمار ہیں، یعنی پہلی دفعہ یہ عمارت کس نے بنائی تھی؟ ایچ سوماک نے بنائی تھی. اب اشال نے سوال کیا یہ عمارت کب تعمیر ہوئی؟ یہ عمارت کب تعمیر ہوئی؟ اب دیکھیے یعنی کس سن میں تعمیر ہوئی. نگراں یہ عمارت 1865 میں تعمیر ہوئی. کب تعمیر ہوئی؟
1865 1865 में तामीर हुई। आपको पता है ना कि जब रे से पहले ये आती है तो वो पहाड़ी की शक्ल इख्तियार कर लेती है, उसका शोशा नहीं लगता। अच्छा, तो अब कब तामीर हुई, किस सन में तामीर हुई? 1865 यानी 1865 में। अब इंशरा एक और स्टूडेंट है, उसने सवाल किया ये इमारत किस किस के इस्तेमाल में रही? निगरान, जैसा कि मैं बता चुका हूं कि ये एच सोमाक ने बनाई, तो सबसे पहले ये उनके ज़ाती इस्तेमाल में रही। ज़ाती इस्तेमाल में यानी वो खुद उसके अंदर रहते थे। बाद अज़ा का मतलब क्या होता है? इसके बाद। अब देखिए इसमें आपने ध्यान रखना है कि बाद अज़ा में देखिए जे, जाल, जोए, इनकी आवाज़ें एक जैसी होती हैं। तो हम जब पढ़ रहे होते हैं उस वक्त हम याद रखते हैं कि इस लफ्ज़ में कौन सा हुर्फ इस्तेमाल हुआ है। बाद अज़ा क्या इस्तेमाल हुआ है इसमें? जे। बाद भी आसान है, अज़ान लिखना भी आसान है, लेकिन अब ये देखना कि इसमें जे है, जोए है, जाल है, क्या है, इसको आपने याद रखना है। तो बाद अज़ा में कौन सा हुर्फ इस्तेमाल हुआ है? जे। और बाद अज़ा का मतलब होता है इसके बाद। इसके बाद बरतानवी फौज ने ये इमारत किराए पर ली, तो उनके मुख्तलिफ जर्नैल इसमें रहे, क्योंकि वो बरतानिया से यहाँ आए हुए थे। अब यहाँ रहने के लिए तो उनको जगह चाहिए होती है, तो वो इसमें रहे। तो पहले किसने बनाई? एच सोमाक ने बनाई। और एच सोमाक से फिर किसने ली? बरतानवी फौज ने ले ली किराए पर, और फिर उनके जर्नैल रहे यहाँ पे। अब मिस निगत ने कहा मैंने सुना है कि पहले इस म्यूजियम का नाम कुछ और था। निगरान, जी हाँ, जब बरतानवी जर्नैल यहाँ रहते थे तो इस इमारत का नाम फ्लैग स्टाफ हाउस था। एच सोमाक ने ये बनाई थी और उसके बाद बरतानी फौज ने इसको किराए पर लिया, तो उस वक्त इसका नाम क्या हो गया? फ्लैग स्टाफ हाउस। जाजिम, अब एक और स्टूडेंट है जाजिम। और फिर इसके बाद यहाँ किसकी रिहाइश थी? निगरान, रिहाइश समझते हैं ना, यानी रहना। निगरान, जी बेटा, मैं आपको बताने ही वाला था कि बरतानवी जर्नैल के बाद 1940 में ये इमारत एक पारसी ताजिर सोहराब काउस जी ने खरीद ली। 1940 में। कब? 1940 में। किसने खरीदी ये? सोहराब काउस जी। और ये कौन थे? ये पारसी थे। पारसी कौन होते हैं? जो आग या सूरज ऐसी चीज़ों को पूजते हैं, परस्तिश करते हैं उसकी। सोहराब काउस जी ने खरीद ली। सादिक जो बेचैन था और इसके जहन में यकीनन कुछ ज़रूर था, फ़ौरन बोला ये बताइए ये इमारत बानी पाकिस्तान के पास कैसे आई? निगरान, मुझे आप बहुत ज़हीन लगते हैं जो फ़ौरन ये सवाल कर बैठे कि जिसके नाम पर ये इमारत है इसके पास कैसे आई। निगरान के तारीफ़ी कलमात। तारीफ़ी कलमात क्या होता है? कलमात कहते हैं बात को। तो तारीफ़ी कलमात यानी तारीफ़ी बात सुनकर सादिक मुस्कुराया। अब देखें, निगरान के तारीफ़ी कलमात सुनकर सादिक मुस्कुराया। आप देखें, अगर आप किसी से अपनी तारीफ़ सुने तो तवज्जो नहीं देनी चाहिए। बस जैसे ये बच्चा हल्के से मुस्कुरा दिया, इतना तो चलता है, लेकिन अपनी तारीफ़ सुनने का मुतमन्नी नहीं होना चाहिए। यानी ये दिल में तमन्ना नहीं होनी चाहिए कि मेरी तारीफ़ हो। तारीफ़ सिर्फ अल्लाह के लिए होती है। और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, हदीस है ये, कि जब कोई तारीफ़ करे तो उसके मुंह पे खाक डाल दो। यानी अपनी तारीफ़ सुनना पसंद नहीं होना चाहिए। 1943 में बानी पाकिस्तान ने जब ये दीदा ज़ेब इमारत देखी, दीदा ज़ेब यानी खूबसूरत, बहुत खूबसूरत इमारत देखी, तो वो बहुत मुतासिर हुआ और उन्होंने ये इमारत ख़रीद ली। दीदा ज़ेब
यानी बहुत खूबसूरत। दीदा ज़ेब का मतलब बहुत खूबसूरत। और कब खरीदी? 1943 में। कब खरीदी उन्होंने? 1943। देखिए पाकिस्तान बना नहीं था उस वक्त, 1943 में पाकिस्तान नहीं बना था, पाकिस्तान बना है 1947 में। लेकिन कायदे आज़म ने ये इमारत कब खरीदी? कायदे आज़म ने कब खरीदी ये इमारत? कायदे आज़म ने खरीदी। कब खरीदी जल्दी से बताइए जी, शेयर कीजिए, साथ में साथ साथ पढ़ें। कायदे आज़म ने कब खरीदी? 1943 में। अब हमने बस यहीं तक आज पढ़ना है और इसे रिवाइज कर लेते हैं कि हमने कौन कौन से इसमें मुश्किल लफ्ज़ पढ़े हैं। हमने पढ़ा है इसके अंदर, यहाँ से देखते हैं तालीमी दौरा। और तालीमी दौरा किसे कहते हैं? यानी वो विजिट कि आप तालीमी मकासद के लिए कहीं जाएं, यानी इल्म हासिल करने के लिए जाएं, तो उसे क्या कहेंगे? तालीमी दौरा। संगम यानी जहाँ चीज़ों का मिलाप होता है, जहाँ किसी चीज़ का मिलाप होता है उस जगह को संगम बोलते हैं। बोछाड़, बोछाड़ का मतलब क्या होता है? कसरत, बहुत भरमार, एक के बाद एक के बाद एक भरमार। निगरां, निगरां किसे कहते हैं? जो निगरानी करता है, देखभाल करता है, उसकी जिम्मेदारी होती है उसका ख्याल रखना, सफाई सुथराई का, हर चीज़ का ख्याल रखना उसकी जिम्मेदारी है। कमाल मेहरबानी, कमाल मेहरबानी यानी मेहरबान इतने हुए कि उसमें भी उन्होंने कमाल दिखा दिया। रकबा, रकबा मैंने बताया जैसे ये बोर्ड है तो ये पूरी जगह जो है वो क्या है? रकबा है। अच्छा, और हमने क्या देखा इसमें? मेमार, मेमार किसे कहते हैं? तामीर करने वाले को मेमार कहते हैं। बादअज़ा, बादअज़ा का मतलब क्या होता है? बादअज़ा का मतलब होता है इसके बाद। और दीदा ज़ेब, दीदा ज़ेब का मतलब होता है बहुत खूबसूरत। अच्छा, अब देखें हमने क्या देखा कि कायदे आज़म म्यूजियम हाउस कहाँ है? शारह फैसल और फातिमा जिन्ना के संगम पर है। अब कोई आपसे पूछे कि कायदे आज़म म्यूजियम हाउस कहाँ है, तो आप क्या कहेंगे? शारह फैसल और फातिमा जिन्ना रोड के संगम पर है। अब जब भी कभी अपने अब्बू के साथ बाहर निकले तो उनसे कहें हमें ये बताएंगे रूट कहाँ है। अच्छा, इसका रकबा कितना है? इसका रकबा यानी इसका एरिया कितना है? 10,214 यानी 10,214 स्क्वायर यार्ड यानी मुरब्बा गज, यानी मुरब्बा गज। उर्दू में क्या कहेंगे इसे? स्क्वायर यार्ड को मुरब्बा, मुरब्बा गज। ठीक है। अच्छा, और सबसे पहले इस इमारत को बनवाया किसने था? मेमार कौन थे? एच सोमाक। कौन थे? एच सोमाक। और तामीर कब हुई है? जल्दी से बताइए, तामीर कब हुई है इसकी? 1865 में। कब तामीर हुई है? यानी उन्होंने किस सन में बनवाया है ये? एच सोमाक ने 1865 में। और उसके बाद जब बरतानवी फौज ने इसको किराए पर ले लिया तो फिर इसका नाम क्या हुआ? फ्लैग स्टाफ हाउस। पूरा स्टाफ यहाँ पे रहता था ना, इसलिए फ्लैग स्टाफ हाउस। अच्छा, और फिर उनसे किसने खरीद लिए? एक पारसी ताजिर, क्या नाम था उनका? सोहराब काउसजी। किसने खरीदी? पारसी ताजिर सोहराब काउसजी ने। कब खरीदी? 1940 में खरीदी। उसके बाद कायदे आज़म ने कब खरीदी? कायदे आज़म ने जब इस दीदा ज़ेब इमारत को देखा उन्हें इतनी पसंद आई कि उन्होंने इसे खरीद लिया। कब खरीदा? 1943। कब खरीदा? 1943 यानी 1943। अब ये तमाम अल्फाज आपने क्या करने हैं? आपने तोड़ना है इन्हें। अब अपनी किताब को बंद कर दें और अपनी रफ कॉपी लेके इन अल्फाज को तोड़ें। पहले लिख लें, फिर उसके बाद तोड़ें, और तोड़ने के बाद फिर इसको बंद कर दें, डायरेक्ट जोड़ें अभी से, तो देखें आपका इमला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। 2 मरतबा आप ये कर लेंगे, बस फिर सारी परेशानी ख़त्म। खुद ब खुद सवालात के जवाबात भी आपको याद हो जाए। अब ज़रा जल्दी से मेरे सवालात के जवाबात दीजिए, आंखें बंद कर लीजिए और बंद आंखों में जवाबात देंगे मुझे। सही है? चलिए ज़रा जल्दी से बताइए, कायदे आज़म म्यूजियम हाउस कहाँ है? वेरी गुड। शारह फैसल और फातिमा जिन्ना रोड के संगम पर है। इसका रकबा कितना है?
10,214 यानी 10214 स्क्वायर यार्ड यानी मुरब्बा गज है। और ये सबसे पहले किसने बनवाई थी, इसके मैमार कौन हैं, एच सोमाक। और उन्होंने किस सन में बनवाई थी, 1865। कब बनवाई थी, 1865 में। और फिर उसके बाद किसके पास गई है, बरतानवी फौज ने इसे किराए पर ले लिया और इसका नाम रख दिया, जल्दी बताएं क्या नाम था, क्या नाम था, फ्लैग स्टाफ हाउस। फिर इसे किसने खरीदा, सोहराब काउसजी, कौन थे, पारसी ताजिर, उन्होंने खरीद ली। किस सन में खरीदी, 1940 में। और फिर कायद आज़म ने कब खरीदी, कायद आज़म ने खरीदी 1943 में। ये लीजिए, ये कितने इसमें से सवालात भी हमें अभी के अभी याद हो गए। बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अस्सलामु अलैकुम।